से बनता है। फर्स्ट इंपॉर्टेंट प्रायोरिटीज, तो ये जो हमारे टूल्स हैं 1 2 3 4 5 6 7 8, इसमें जितनी हमारी बिजनेस की थिंकिंग है वो सारी उसने एडवर्ड डिबोनो ने इसमें हमें समराइज कर दी है। अच्छा, बेहतर थिंकिंग के लिए जरूरी होता है कि फॉर एग्जांपल आप कोई आपने कोई बिजनेस का सोचा है कि जी हमने ये बिजनेस करना है, तो आपने उसकी प्लस माइनस और इंटरेस्टिंग पॉइंट्स लिखने हैं। ठीक है, शुरू में ये करना है, लिखने हैं, और आपने इस एक्सरसाइज पे 3 मिनट से ज्यादा नहीं लगाना। एक से लेके 3 मिनट तक आपने टाइम लगाना है, इससे ज्यादा नहीं लगाना। इससे ज्यादा लगाएंगे तो इस पे ज्यादा टाइम लगता है, ये मैं आपको बताता हूं। इन सारों पे आपने 1 से 3 मिनट का टाइम लगाना है। अच्छा, इसमें पीएमआई सबसे अहम टूल है। जब आप लिख रहे हैं ना, मिसाल के तौर पे कोई भी आपने आइडिया सेलेक्ट किया है और उस पर आप थिंकिंग कर रहे हैं, आपने प्लस पॉइंट्स भी लिखने हैं, माइनस भी लिखने हैं और इंटरेस्टिंग भी लिखने हैं। बराबर जरूरी नहीं है बराबर, किसी में कम हो सकते हैं, ज्यादा हो सकते हैं, लेकिन आपने एफर्ट दोनों में तीनों चीजों पर करनी है। ठीक है ना, हमारे जहन का जो डिफॉल्ट तरीका है सोचने का वो ये होता है कि हम सिर्फ वो चीज सोचने की कोशिश करते हैं जो हमें सूट कर रही है। तो वो हमारा पीएमआई से प्लस माइनस एंड इंटरेस्टिंग हम अपने आप को फोर्स करेंगे। आपने जब ये एक्सरसाइज करनी है तो आपने प्लस, अगर आपके प्लस माइनस और इंटरेस्टिंग बराबर बराबर है ना तीनों, तो इसका मतलब है कि आप बेहतर थिंकिंग कर रहे हैं, आप दोनों साइड के तस्वीर के दोनों रुख देख रहे हैं। अगर आपको किसी चीज में सिर्फ प्लस नजर आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप एक रुख देख रहे हैं, आपकी थिंकिंग में फ्लॉ है, आप गलती कर रहे हैं। अच्छा, फिर दूसरी बड़ी अहम एक्सरसाइज है कॉन्सिक्वेंसेज एंड सीक्वल्स। इसमें आपने देखना होता है कि आपके जो काम है उसका रिजल्ट, उसकी कॉन्सिक्वेंसेज क्या है, 6 महीने बाद, साल बाद, 2 साल बाद, 5 साल के बाद। इसी तरह से आपने जब कोई भी काम शुरू करना है तो AGO, एम गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स, आप अपने 5 4 3, इसमें हर एक की आउटपुट जो है ना, हर चीज की 3 4 पॉइंट्स होने चाहिए। एम गोल, आप अगर अपना बिजनेस शुरू करना चाह रहे हैं, क्यों करना चाह रहे हैं, आपके क्या गोल है, आप बहुत अमीर बनना चाह रहे हैं, आप जॉब से छुटकारा हासिल करना चाह रहे हैं, आप टाइम ज्यादा हासिल करना चाह रहे हैं, क्या लिखना करना चाह रहे हैं, आपने बड़ा क्लियरली अपने आप को डिफाइन करना है। अच्छा, आपने जब आपने जैसे CAF है, कंसिडर ऑल फैक्टर्स, आप बहुत सारे फैक्टर्स देखें, जब हम नॉर्मली थिंकिंग करते हैं ना तो हम ज्यादा सोचे समझे बगैर कर रहे होते हैं, इस फ्रेमवर्क से आप ये सारी चीजें इकट्ठी कर रहे होंगे। कंसिडर ऑल फैक्टर्स आपने करने हैं। मिसाल के तौर पे आप बिजनेस शुरू कर रहे हैं तो आपने देखना है कि जी इसमें इन्वेस्टमेंट कितनी लग रही है, ठीक है, और कंपेटिटर्स कौन है, और जो है इसी तरह से आपने देखना है कि मुश्किल है कि नहीं, आपके पास स्किल उसकी है कि नहीं, आप कितना अरसा सरवाइव कर सकते हैं। ये सारे फैक्टर्स जो है आपने CAF की एक्सरसाइज के अंदर करने हैं। आपने पेपर पे CAF लिखने और 3 मिनट के अंदर अंदर आपने जो जो फैक्टर्स आपको नजर आते हैं वो आपने लिख लेने हैं, 3 मिनट से ज्यादा नहीं लगाना। अच्छा, फिर EBS एक इसी तरह से बड़ी अहम एक्सरसाइज है। EBS में आप क्या करते हैं कि आप दोनों साइड्स को देखते हैं। देखिए, नॉर्मली क्या होता है कि मैं बिजनेस शुरू करूंगा तो मैं अपना बेनिफिट देखूंगा, और वो एक लिमिटेड सोच है। आपने देखना है कि क्लाइंट का क्या बेनिफिट हो रहा है, कस्टमर का क्या बेनिफिट हो रहा है, आपने उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखना है। कई दफा मैं काम शुरू करूंगा, मुझे अच्छा लगता है, वो चलना ही नहीं है काम, क्योंकि वो मैंने अपनी सोच के हिसाब से किया ना, मैंने ये तो नहीं देखा कि दूसरे को क्यों उसका क्या फायदा होना था। दूसरे के मुतलक जो सोच है वो इतनी अहम है, बल्कि शायद ज्यादा अहम है जितनी आपकी अपने मुतलक सोच है।
दूसरे के शूज में जाके सोचना कि वो क्या सोच रहा है, उसको क्या जरूरत है, उसके क्या प्रॉब्लम्स हैं, वो इंतहाई अहम है। जितने बहुत अच्छे लोग होते हैं या बहुत ख़राब लोग होते हैं, दोनों में ये सलाहियत होती है कि वो दूसरी साइड को सोच के मतलब सोच लेते हैं। कोई फ्रॉड करना चाहता है ना, वो ये सोचता है कि आप क्या सोच रही है, वो आपकी सोच के हिसाब से चल रहा होता है। और कोई काम आपको चीज़ बेचना चाहता है तो वो भी यही जो अच्छे तरीके से बेच लेता है, वो भी ये देखता है कि आप क्या सोच रही हैं, वो आपकी सोच के हिसाब से करता है। EBS और OPV एक तरह के हैं। EBS में दूसरी साइड है, OPV में अदर पीपल, एक से ज़्यादा लोगों के मतलब आप सोचते हैं। फिर APC भी उसी तरह से एक बड़ी अहम एक्सरसाइज है। इसमें है अल्टरनेटिव्स, पॉसिबिलिटीज एंड चॉइसेस, क्या क्या कुछ आप कर सकते हैं। आपके जहन में अगर एक सोच आ गई है, एक ख्याल आ गया है कि ये काम करना है, तो आपने सिर्फ शुरू करने से पहले आपने APC भी ज़रूर करना है। अल्टरनेटिव्स आप क्या है, और क्या पॉसिबिलिटी है, और क्या चॉइसेस है आपके पास, ये आपने करना है। ये आपने 2, 4, 5, 6 चॉइसेस आपने लिस्ट करनी है। आपने अपनी थिंकिंग को ब्रॉड करना है। आपने ये नहीं करना कि जो पहला ख्याल आया है उसी के ऊपर ही आपने कुछ शुरू कर दिया, ऐसे नहीं करना। बेशक आप पहले ख्याल पर ही करें, लेकिन आप देख लें कि और क्या क्या पॉसिबिलिटीज हैं, बजाय इसके कि आप ये सोच आप उस वक्त आए जब आपके पास वापस जाने का रास्ता ना हो। आप ये सोच पहले अगर ले आएंगे, आपने पहले पेपर पे लिख लिया होगा, तो आपके लिए आसानी हो जाएगी। फर्स्ट इंपॉर्टेंट प्रायोरिटीज, जब भी आप अपना बिजनेस शुरू करेंगे, बहुत सारे काम आपको करने पड़ेंगे। आपको ऑफिस सेट करना पड़ेगा, आपको वेबसाइट बनानी पड़ेगी, आपको चीज़ें अरेंज करनी पड़ेंगी, आपको लोगों को हायर करना पड़ेगा, स्टेशनरी छपवानी पड़ेगी, चीज़ बेचने के लिए जाना पड़ेगा। तो इतने बहुत सारे काम होंगे, उसमें से आपने क्या करना है कि जब इतने सारे काम होंगे, तो उसमें से आपने फिर देखना है कि प्रायोरिटी किसको देनी है। प्रायोरिटी सेट करना आपकी डेली, ये आपने डेली किया करना है, अपनी डेली प्रायोरिटी सेट करनी है कि आपको ये काम सबसे पहले करना है, उसके बाद ये करना है, उसके बाद ये करना है। तो ये जो प्रायोरिटी सेट करने वाला काम है, ये भी उतना इंपॉर्टेंट है। ये जब आप एक्सरसाइज कर लेंगे और जब आप करें अपना काम शुरू करने लगे या प्लान कर रहे हो, और अगर आप डेली उठ के एक दफा आप ये चीजें कर लें जो चाहिए उस दिन के लिए, 15-20 मिनट आधा घंटा लगा के, तो सारे दिन की थिंकिंग आप उस वक्त कर लेंगे। सारे दिन आप रिलैक्स होंगे, फिर आप इजीली, आपको सोचने में आसानी हो जाएगी। जो मुख्तलिफ चीज़ें हैं वो आपके जहन में घूमती नहीं रहेंगी, और फिर चूंकि आपने अपने लिए एक टाइम सेलेक्ट कर लिया था, उस दौरान आपने ये सारी थिंकिंग कर ली, तो आपको आसानी होगी उससे। इस सारे की डिटेल किताब में दी हुई है, अगेन वो उसमें आप देखिएगा, उसमें ज़्यादा डिटेल में सारी चीज़ें बताई गई हैं। हाँ, अभी आपके जहन में कोई क्वेश्चन है इससे रिलेटेड? जो अपने पास्ट के एक्सपीरियंसेस को बिल्कुल अल्टर कर देना है, इसमें हमारे जो पिछले एक्सपीरियंसेस लर्निंग है वो भी शामिल है या सिर्फ नेगेटिव एक्सपीरियंसेस है, या तासीर की बात करें? हाँ जी, देखें जी, ये आपने अपने एक्सपीरियंसेस को छेड़ नहीं रहे, आप अपने पास्ट एक्सपीरियंस को एज इट इज रहने दे रही हैं। आप ये कर रहे हैं कि आप अपनी थिंकिंग ब्रॉड कर रहे हैं। जैसे आप किसी समझदार बंदे के पास जाते हैं ना, जिसका तजर्बा है और जो समझदार है, लेकिन दो किस्म की समझदारी, एक होती है चलाकी, एक होती है समझदारी। दोनों का जहन तेज चलता है। समझदार बंदे को ना बहुत सारी चीजें नजर आ रही होती हैं, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। आप वो समझदारी लेके आ रहे हैं अपने अंदर, ठीक है, वो आप सारी चीजों को थिंकिंग ब्रॉड कर रहे हैं। समझदार बंदा कौन होता है? जिसको बहुत ज्यादा चीजें नजर आ रही होती हैं, जो देखता है कि इस मसले का ये हल है, इस मसले का ये हल है, उस मसले का ये हल है, तो उसको वो सारा कुछ ब्रॉड नजर आ रहा होता है, वो एक बड़े एंगल से आप थिंकिंग को ब्रॉड कर रहे हैं। बेसिकली इसको थिंकिंग ब्रॉड करने के टूल्स भी कहा जाता है। ये मकसद है, आपके जो पुराने एक्सपीरियंसेस थे उनको हम निगेट नहीं कर रहे, किसी को गलत या सही नहीं कर रहे, हम सिर्फ थिंकिंग को ब्रॉड कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे ये टूल वो भी यूज कर सकता है जिसने बहुत अच्छा काम करना है, ये टूल वो भी यूज कर सकता है जिसने गलत काम करना है, ठीक है ना।
तो एज सच इस टूल का उससे कोई तलग नहीं है कि आपने जो है आपकी कोई एक्सपीरियंसेस जो गलत हैं या दुरुस्त हैं, या हो सकता है इन टूल के बाद भी आपका एक्सपीरियंस कोई आपको आपसे गलती हो जाए या आपसे कोई मसला आ जाए, लेकिन एटलीस्ट आपने सोच तो लिया होगा ना कि क्या क्या मुमकिन है क्या क्या मुमकिन नहीं है। और कोई सवाल यहाँ तक जो हो? सेकंड पार्ट हाँ, कॉन्सिक्वेंसेज एंड सीक्वेंस को मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करने लगा था। कॉन्सिक्वेंसेज एंड सीक्वेंस जो होते हैं ना किसी भी चीज के, वो इमीडिएट नहीं होते। इमीडिएट तो होते हैं उसमें, ये इसकी एक्सरसाइज में ऐसे करना है आपने, इसकी एग्जांपल कोड कर देते हैं। हाँ, मैं एग्जांपल देने लगा। देखिए जी, कॉन्सिक्वेंसेस एंड सीक्वल्स की जब एक्सरसाइज आपने करनी है तो आपने चार पीरियड डिफाइन कर लेनी है अपने हिसाब से। करंट, आजकल, शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म लॉन्ग टर्म, ठीक है? क्योंकि कोई भी एक्शन जो होता है उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं वो एक टाइम, हर टाइम में डिफरेंट होती हैं। मिसाल के तौर पे गवर्नमेंट जो है स्मोकिंग को पाबंदी लगा देती है, स्मोकिंग पे पाबंदी लगा देती है, उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं शॉर्ट टर्म में कुछ और हैं। गवर्नमेंट का रेवेन्यू का लॉस हो जाएगा, गवर्नमेंट का को एकदम कहीं से अरेंज करना पड़ेगा, लोग एकदम बगावत कर देंगे, ये ऐसे नहीं होना चाहिए, नहीं हो सकता, ठीक है ना, जो सिगरेट पीते हैं। शॉर्ट टर्म में डिफरेंट है उसके कॉन्सिक्वेंसेस, ऐसा ऐसा अप्रिसिएशन आनी शुरू हो जाएगी, गवर्नमेंट के पास रेवेन्यू के सोर्सेज डेवलप होने शुरू हो जाएंगे, दूसरे अल्टरनेट। मीडियम टर्म में कुछ और होगा, लॉन्ग टर्म में कुछ और होगा। आपने मिसाल के तौर पर अपना बिजनेस शुरू किया है, शॉर्ट टर्म में उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज होंगे? आपके पास हो सकता है कि रोज़ आने जाने के पैसे भी ना हो, ट्रैवलिंग के पैसे भी ना हो, एक दो महीने में जो है आप बिल्कुल टाइट रहें। शॉर्ट टर्म में क्या फायदे होंगे, क्या नुकसान होंगे, मीडियम टर्म में क्या होगा, लॉन्ग टर्म में क्या होगा, जब आप ये सारा कुछ देखेंगे, क्योंकि बाय डिफॉल्ट जो हमारा जहन है ना वो शॉर्ट टर्म में सोचता है। स्टॉक एक्सचेंज इस चीज़ की गवाही है कि हमारा जहन शॉर्ट टर्म में देता है। आज कोई वाकया हो जाए स्टॉक एक्सचेंज ऊपर नीचे हो जाता है। अगर इंसान लॉन्ग टर्म में सोच रहा होता तो स्टॉक एक्सचेंज इतनी तेजी से मूव ना करता, या करेंसीज इतनी तेजी से मूव ना करती, रेट्स उनके जितनी तेजी से होती हैं। तो ये जब आप टूल यूज करते हैं तो आप लॉन्ग टर्म और मीडियम टर्म भी देखना शुरू करते हैं अपने आप को। फूड जो है ना उसको एग्जांपल पुट करके। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। जैसे आपका बिजनेस है टू डेज फूड, आपके लिए, हाँ जी, आपके लिए शॉर्ट टर्म में क्या उसके नतीजे आए? शॉर्ट टर्म में सबसे पहले तो प्रायोरिटी प्रॉब्लम्स बताने करने के बाद, उसके बाद शॉर्ट टर्म बताया नहीं। हाँ, प्रॉब्लम ये पता चली कि आला क्वालिटी की चीजें नहीं मिलती, घर लैक ऑफ गुड क्वालिटी फूड, ठीक है। उसके बाद पैसे ज्यादा चार्ज किए जाते हैं उसका, ओवर चार्ज नहीं, ओवर चार्ज कुछ भी नहीं मिलता उसके। आपके लिए क्या उसके, आपने जब सोचा कि जी आपने काम शुरू कर दिया, कि जी मैंने ये काम शुरू कर दिया, तो इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज आए, आपको क्या फायदा हुआ, क्या नुकसान हुआ इसका, या आपके अंदर क्या चेंज है? अप्लाई नहीं किया। हाँ, ये भी कह सकते हैं अभी मैंने नहीं सोचा। हाँ, ये नहीं सोचा आपने। देखें जी, कॉन्सिक्वेंसेज एंड सीक्वल का जो टूल है उसका मकसद ये होता है कि आप देखते हैं कि जी आप जो डिसीजन किया है उसके शॉर्ट टर्म में आपको क्या नतीजे भुगतने पड़ने हैं, ठीक है, और लॉन्ग टर्म में क्या आपको नतीजे भुगतने पड़ेंगे, और मीडियम टर्म में क्या है। मिसाल के तौर पे आपके केस में हम करंट तो करंट ही हो गया ना, शॉर्ट टर्म को हम रख लेते हैं 6 महीने रख लेते हैं, ठीक है, और लॉन्ग टर्म को हम रख लेते हैं 2 साल, मीडियम टर्म को हम रख लेते हैं 10 साल, सॉरी सॉरी, मीडियम टर्म को 2 साल और लॉन्ग टर्म को 10 साल, ठीक है। अच्छा, तो आपको फौरन अभी जब आपने जॉब छोड़ी तो आपको क्या मसले पेश आए? सर, उसमें सबसे पहले तो ये था कि मैं बड़ी देर से अल्लाह ताला से ये दुआ कर रहा था कि अल्लाह ताला मुझे ये कारोबार अपना अता करे। नहीं मुसलसल, अब उसके बाद ये है कि सबसे पहले तो आप जिन दोनों साहिबान का बहुत शुक्र गुजार हूँ कि आपने वो मौका दिया मुझे डू योर ओन बिजनेस का। वो आप अपने लेक्चर में बात कीजिए। अभी ये बताएं कि आपको क्या सवाल ये है कि जब आपने सोचा जी कि मैंने कारोबार कर रहा है जी,
کیا آپ کو سب سے پہلے یہ آیا ہوگا کہ دانے ہیں؟ ہاں جی بالکل ٹھیک ہے نا، کیونکہ آپ کو کیا مسئلے آئے ہوں گے کہ جی سیل تنہا نہیں ملے گی تو میں کام کیسے گھر کا سیل چلاؤں گا؟ پنجابی دن کے دانے ہیں، نو سیلری، ٹھیک ہے؟ ہاں جی بالکل. اور کیا ہے سر؟ آفس کہاں پہ ہونا چاہیے؟ فنڈز اوور ہوگا نا؟ فنڈز کیسے فنڈز آپ نے ارینج کی ہے دفتر کے لیے، باقی کام کے لیے، اور کتنے نومبر 2012 میں کمپنی رجسٹرڈ ہوئی، تو 6 مہینے میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے کیا نتائج آ جائیں گے اور کیا آپ کو فائدے ہو جائیں گے اور کیا نہیں؟ اس میں نتائج نہیں، میں نے اپنے گولز ٹارگٹ سیٹ کر لیے. 6 ماہ میں میں نے ان شاء اللہ پورے پاکستان میں اپنے آفیسز لائن کو پوری لائن لگا کے اس طرف ٹارگٹ لگا لگا جی آگے لگایا کدھر یہاں پہ، کیونکہ یہ اس کے سارے ہی ادھر ہے نا. ہاں جی ہاں، یہ ٹارگٹ لگ گیا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، ٹارگٹ بنا لیا. جی جی، کیا ہے جی 6 مہینے میں کیا نتیجہ آئے گا؟ میں نے 6 ماہ میں پورے پاکستان کو کور کرنا ہے اور پورے پاکستان میں آفیسز الائیو کرنے ہیں آپ 6 ماہ کے اندر. یعنی اس کا کانسیکوینس یہ آپ نے کہا کہ 6 مہینے میں 6 منتھس میں آپ کا آفیسز ان آل پاکستان، ٹھیک ہے جی؟ صرف لاہور میں 40,000 امپورٹر ہے ان آل پاکستان. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا، اور میڈیم ٹرم میں 2 سال میں آپ کو کیا بینیفٹ ہوگا؟ پیسے آ جائیں گے بہت زیادہ آپ کے پاس؟ 2 سال نہیں بلکہ 1 سال، جب 12 مہینے پورے ہوں گے تو میرا ان شاء اللہ کوالا لمپور کے اندر آفس ہوگا. اچھا، یہ دیکھیں پھر ان کی شارٹ اور میڈیم کے درمیان ایک کلاز ہے، وہ ہم ان کا میڈیم ٹرم میں 1 سال لے لیتے ہیں نا. ٹھیک ہے نا، آفس اوورسیز آفس، فرسٹ اوورسیز آفس جی. ٹھیک ہے جی، اس کو آپ کی اچیومنٹ لے لیتے ہیں. اور لانگ ٹرم میں 10 سال بعد آپ کیا سمجھتے ہیں؟ تو کم از کم 12 ملکوں میں میرا آفس ہوں گے. ابھی آپ کا آفس بڑھ رہا نہیں؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، میرا آپ کی مطلب ہے کہ جو پٹھان کسی زمانے میں کام کرتے تھے، ٹرک چلاتے تھے، چلائیں گے وہی، یہ اس کو آرگنائز کریں گے نئے طریقے کے ساتھ. یہ کلیئر ہو گئی. ہم اس لیے ایگزامپل دے رہے ہیں، پریکٹیکل بندہ بھی اویلیبل تھا میرے کا سارا. اٹس اے ورک شاپ نٹ لیکچر. صحیح ہے، تو بزنس پہ آنے کی وجہ کیا جاب سے نکال دیا کیا؟ بتائیں سر، وہاں پر انہوں نے مجھے آگے پروموشن دینی تھی اور میں آگے اپنے آپ کو ایکسپٹ کرنا چاہ رہا تھا اسٹڈی کے ذریعے، لیکن وہ میرے ساتھ دونوں کو آگے دے رہے تھے پروموشن. میں الحمدللہ ندیم خان سے 2 دفعہ ایوارڈ ریسیو کر چکا ہوں بیسٹ آئیڈیا کے اوپر کمپنی کی بہتری. پیسے چاہیے نا، خود بھی چاہیے، باہر نکل کے بھی چاہیے. کیا بوتلیں ہو پیٹس لیے؟ بوتلیں کہہ رہے ہیں گورنمنٹ سے دیکھو، 70 تو بندہ بیٹھا ہوگا. 70 بندہ ہو گیا پیسے دلوا دینا دفتر سے. نہیں سائن کر دینا، کوئی مسئلہ نہیں. فور کاسٹنگ بھی کہہ سکتے ہیں آپ، اور فیوچر میں دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہونا ہے، اور اسی میں کیا ہم اس چیز کو بھی انکلوڈ کر سکتے ہیں کہ ہماری اپرچونیٹی کیا ہوگی اپرچونیٹی کاسٹ کے ٹرم میں؟ وہ تو آپ نے خود کیلکولیٹ کر سکتے ہیں،
देखिए अपॉर्चुनिटी कॉस्ट जो है ना वो आप देखते हैं, लेकिन कई दफ़ा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट को आप इग्नोर भी करते हैं। मिसाल के तौर पे हो सकता है आप 2 साल का रोज़गार रहे, जैसा कि मैंने अपना शुरू किया तो 3 साल तक मुझे काम नहीं मिला, लेकिन अगर मैं ये सोच के करता कि 3 साल में मेरा नुकसान हो जाना है तो शायद उसके बाद जो काम शुरू हुआ है उसका रिटर्न मुझे ना मिलता। फिर ये जो अभी तक अपने वर्कशॉप जहाँ तक पहुँची है सिर्फ इस बात में बात हो रही है कि सोचना कैसे है और उसके पैरामीटर क्या हो, कौन सी चीज़ अगर 3 मिनट में सोचनी कौन सी 8 मिनट में सोचनी। सर मैडम अच्छा जी और कोई क्वेश्चन? ये जो हम गोल्स एंड टारगेट्स कर रहे हैं कॉन्सिक्वेंसेस कुछ इस तरह से नहीं होने चाहिए कि 6 महीने में जो है वो मेरी इनकम इतनी हो जाएगी, टाइम फ्रीडम इतना मिलेगा मुझे, इतने एम्प्लॉयज होंगे। बिल्कुल दुरुस्त है, ये तो टारगेट्स एंड गोल्स हाँ। चीज होगी ना, उससे कॉन्सिक्वेंसेस जरा मुश्किल। कॉन्सिक्वेंसेस ये है कि नतीजा क्या निकलेगा, जैसे आप कह रहे हैं कि 6 महीने में जो है। मैं एक एग्जांपल देता हूँ जी, मेरे एक दोस्त है उन्होंने 20 साल पहले ना स्टेपल पिलो की फैक्ट्री लगाई, ठीक ठाक काम चल रहा था फर्स्ट क्लास। अचानक क्या हुआ कि गवर्नमेंट ने कहा कि जी नोटों के हार जो है ना वो नहीं यूज कर सकते, अब आप बहुत कम देखते हैं किसी ने दुल्हे ने नोटों का हार पहना हो, फैक्ट्री उनकी बंद हो क्योंकि वो स्टेपल पिल होते। ये कौन से उन्होंने सोचे भी नहीं थे कि कभी नोटों के मेरा मेरी स्टेपल पिल नोटों के हार पे यूज होगी और नोटों के हार पर पाबंदी भी लग सकती है। ये किसी जैसे कि आतिशबाजी का काम आप शुरू कर दें, दुनिया में कहीं भी आतिशबाजी के काम पे पाबंदी नहीं है सिवाय पाकिस्तान में। अच्छा दूसरे एक और इन्होंने चीज बता रहे थे कि जो ये काम करने वाला है ना किसी एमए तक काम करने और उससे पहले नहीं करना, ये पंजाब में अच्छा ठीक सूबा सिंध में या कराची में नहीं है। मेरे पास इस वक्त हायरिंग है 200 लोगों की कराची से, उसमें से 150 स्टूडेंट है। इमेजिन करें कि ट्रेन में बैरे का काम कर रहे हैं और साथ एमबीए भी कर रहे हैं। मेरा कॉन्सेप्ट चेंज हो गया जब से मैं 1 साल से कराची का ऑपरेशन कर रहा हूँ, कुछ आपकी यहाँ की सोचती है और यही हम सब कुएं में है ना मेंढक है और देखते जी जो यहाँ पे हो रहा है वही पाकिस्तान ऐसे नहीं है। और इसी तरह सुबह से रात के लोग जो है वो हमसे ज्यादा पढ़े लिखे, और इसी तरह गिलगित बल्तिस्तान मुझे मौका मिला 99% एजुकेशन और हमजा के लोगों की दुनिया में सबसे ज्यादा एज है पाकिस्तान का हिस्सा, उनको भी स्ट्रेस है उनके भी बाकी इशू है। मगर इसी मुल्क के जब हम ट्रेवलिंग करते थे बहुत बहुत सी चीजें सीखते हैं, अभी तक कोई इशू रह गया फिर हम आगे चलते हैं। आपको पैसे आ जाएंगे, कहा कि वो बहुत से ऐसे होते हैं अनफॉरसीन जो कॉन्सिक्वेंसेस उनका हम फोरकास्ट नहीं कर सकते, कोई हर्ज नहीं, फ्यूचर तो किसी ने नहीं दिख रहा, आपने तो एक अटेम्प्ट करनी है ना कि आपने कोशिश करनी है फ्यूचर को देखने की। तो कह सकते हैं कॉन्सिक्वेंसेस तो बाद की चीज होती है, वो होना बाद में ही है, लेकिन सारा कुछ बाद में ही हो सकता है ना ही हो सकता है ना हो ये ठीक है ना, लेकिन आपने सोच तो लेना है ना कि 10 साल बाद मेरी मैंने ये कर ले, आपने ख्वाब तो देखना है ना, ये वो ख्वाब है। ऐसा है कि सर काम शुरू करना चाहते हैं शर्ट्स का और शूज़ का, ठीक है साथ मेरे टीचर हैं सीए फाइनलिस्ट हैं वो भी जॉब भी कर रहे हैं, हमारा प्रोग्राम जो है आफ्टर अगस्त जो है ये सेटल स्टार्ट करना है, और उसके बाद जो है अभी मेरा भाई जो है कराची 19 तारीख को अबू धाबी जा रहा है, हम लोग जो है एक स्पोर्ट का सेटअप भी शुरू करना चाहते थे, तो सर उस हवाले से बताएँ होम इंटरनेट जो है हम कैसे जो है वहाँ से कस्टमर जो है हायर कर सकते हैं, एक बंदा अगर जो हमारा वहाँ पर काम कर रहा है भाई वहाँ पर जाएगा वो उनसे डील कैसे करेगा और हम इसको कैसे प्रोग्रेस बेहतर बना सकते हैं इसकी अब 1-to-1 मीटिंग करेंगे इस सेशन के बाद। ठीक है मैं सिर्फ ये पूछ रहा हूँ कि इस वक्त जो आपको मुश्किल चीज़ पढ़ाई गई है आसान नहीं है, मेरा ख्याल था सवालों के भरमार होंगे या ये कहती समझ नहीं आई अभी सिंपल सी बात है कि नहीं कोई अर्ज नहीं है बताए ताकि हम अपने आप को इम्प्रूव करें ना उसी हिसाब से। एक चीज हम समझा ही नहीं पाए तो उसको फायदा क्या हो,
वो तो यही हुआ लेक्चर अपना दे के चले गए। सर तमाम बिजनेस स्टूडेंट जो हैं वो इस थिंकिंग से ज्यादा क्रिटिकल थिंकिंग करके अपने बिजनेस प्लान बनाते हैं अपने बीबीए के फिर लास्ट सेमेस्टर में और एमबीए के लास्ट सेमेस्टर में। इस हिसाब से पाकिस्तान में एवरी ईयर में 3 से 4 लाख बिजनेस प्लान बनते हैं लेकिन इतनी गहरी क्रिटिकल थिंकिंग के बावजूद भी बिजनेस प्लान नहीं आ रहे। तो मेरे ख्याल से तो अगर ज्यादा स्ट्रेटजी में आप बोलेंगे तो आपकी एग्जीक्यूशन रह जाएगी। इसीलिए तो आपको टाइम बताया ना कि आपने 2 मिनट 3 मिनट 2 मिनट 3 मिनट कितने मिनट बनते थे वो टोटल मेरा ख्याल 8 टूल्स है ना तो 15-20 मिनट बनते हैं। 20 मिनट में आपने डिसाइड करना है कि क्या करना है क्या करना तो रोज के 15-20 मिनट मेरा ख्याल है कि वो तो जब भी आप फेसबुक खोले इतना टाइम लग जाता है। मैं बात शेयर करूंगा मैं भी बहुत सारे अच्छे उस्तादों का स्टूडेंट रहा हूँ। उस्ताद एक अलहदा चीज है। उस्ताद का मतलब है टीचर। आपको जो बिजनेस पढ़ाते हैं ना टीचर्स अगर वो अच्छे बिजनेसमैन होते ना तो वो कारोबार कर रहे हो। बड़ा अहम पॉइंट है। मैं अपने उस्तादों की मैं शायद खुदा के बाद और अपने वालिद के बराबर इज्जत करता हूँ मगर अगर वो अच्छे बिजनेसमैन होते ना पढ़ा रहे अच्छे टीचर है वो अच्छे टीचर उन्होंने आपको थ्रेटिकल बातें बताई इस फोरम पे आपको वो पढ़ा रहे हैं जो शायद ये समझे कि आज अगर मैं यहाँ पे लेक्चर ना देता तो मैं $10,000 बचा लेता और ऐसे आते हैं बाहर से बार बार फॉरन भी आते हैं लेक्चर देते हैं वो भी देंगे। तो क्योंकि हुआ क्या कि मेरे या इन्होंने सोचा 25 साल बाद यार ये क्या पढ़ रहे हैं या हमारे बच्चे क्या पढ़ रहे हैं। हमने तो आपको ये भी बताया कि यार वो जो रिश्वत मांगेगा उसके साथ आपने क्या करना है ये कोई किसी किताब में नहीं लिखा हुआ ये प्रैक्टिकल लोग आपको बताएंगे जी कि ये इस तरह। तो पढ़े जरूर डिग्री जरूर हासिल करें दैट इज 50% ऑफ योर एजुकेशन। कॉमर्स के स्टूडेंट को ज्यादातर मतलब कि कंपनीज और स्टॉक्स के स्टॉक एक्सचेंज के बारे में बताते हैं तो ये जो पॉइंट है ये इस करंट के अलावा स्टॉक एक्सचेंज पर इसका कोई भी अप्लाई नहीं होता। स्टॉक एक्सचेंज पर मतलब शेयर बाइंग एंड सेलिंग पर इसके मैंने करंट मतलब के अलावा शॉर्ट मीडियम और लॉन्ग कोई भी अप्लाई नहीं होता। वो देखें जी ये जो टूल्स है ना इसका मकसद ये नहीं है कि आपने किसी एक स्पेसिफिक जगह ये आपने मिसाल के तौर पे आपने इसको कैसे अप्लाई करना है कि आपने स्टॉक एक्सचेंज पे काम शुरू किया है ठीक है स्टॉक एक्सचेंज का बिजनेस शुरू किया आपने इन्वेस्ट किया है आपकी उस इन्वेस्टमेंट के आज के दिन क्या असरात होंगे आपके ऊपर उस बिजनेस के आपके 6 महीने बाद क्या असरात होंगे क्या आपको उससे वाकई फायदा होगा या स्टॉक एक्सचेंज बैठने का खतरा है या आपको साल बाद क्या उसके रिजल्ट मिलेंगे 2 साल बाद क्या रिजल्ट मिलेंगे ये एक जनरल चीज है। इसने आपको ये नहीं बताना कि किस स्टॉक में इन्वेस्ट करें किस में ना करें वो आपने सिलेक्शन इससे नहीं करनी वो तो आपने जो मार्केट के इंडिकेटर्स होते हैं उसको देख के आपने इन्वेस्टमेंट करनी है। इससे सिर्फ आपने ये डिसाइड करना है कि शॉर्ट टर्म में आपको कुछ स्टॉक एक्सचेंज में करने से फायदा है। फॉर एग्जांपल आप कहते हैं कि जी मुझे फौरन पैसे चाहिए ये एक शॉर्ट टर्म नीड है आपकी हो सकता है आप स्टॉक एक्सचेंज में लगाएं आपको रिजल्ट मिल जाए। लॉन्ग टर्म में हो सकता है कि आपको या आप लॉन्ग टर्म में आपको स्टॉक एक्सचेंज में हो सकता है नुकसान हो जाए और मीडियम टर्म में हो सकता है आपको नुकसान हो जाए ये आपने खुद सोचना होता है कि आपको कैसे उसका इस्तेमाल करना है। लॉन्ग टर्म में तो हम स्टॉक एक्सचेंज में सोच ही नहीं सकते क्योंकि स्टॉक एक्सचेंज आपको पता है शेयर जीरो प्राइस स्टॉक एक्सचेंज पूरी दुनिया में लॉन्ग टर्म बिजनेस है। क्या बिजनेस क्या वो सुने मेरी कंपनी है स्टॉक में रिस्क करवा दी आपने मेरी कंपनी के शेयर खरीदे आपको हर साल मैंने अपने प्रॉफिट का हिस्सा दे दू आप 20 साल तक रहेंगे मेरे साथ 20 साल रहे तो इससे बड़ा और कौन सा लॉन्ग टर्म बिजनेस जो हो रहा है ये जुआ हो रहा है एक की जेब में से पैसे निकाल के दूसरे की जेब में डाल जो बड़े लोग हैं ना वो जब स्टॉक बैठ रहा होता है उस वक्त भी कमा रहे होते हैं जब ऊपर जा रहा होता है उस वक्त भी कमा इट्स गैम्बलिंग मैनिपुलेट करते हैं मार्केट ये स्टॉक एक्सचेंज कतन मैं वो नहीं है जो दुनिया में होना चाहिए या था या रहेगा। बहुत सारे लोगों ने जिन्होंने शेयर लेके रीत लिए डिविडेंड लेके कभी भी 500 का हो जाए नहीं बेचेंगे 100 रुपये का हो जाए नहीं बेचेंगे वो लॉन्ग टर्म जो ये शॉर्ट टर्म है ना ये तो गैम्बलिंग है। किस चीज को कंसिडर करना चाहिए
کنسیڈر کرنا چاہیے ان کی نیڈز کو بھی؟ نہیں اس میں نہیں، دیکھیں جی مثال کے طور پہ ہم نیڈز کو بھی دیکھ سکتے ہیں، ان کی سوچ کو بھی دیکھ سکتے ہیں. دیکھیں جی میں نے کیا سوچنا ہے، مثال کے طور پہ میں آج شروع کر دیتا ہوں فوڈ کی ہوم ڈلیوری کا کام، تو میں نے کیا سوچنا ہے، میں نے کیا اس ٹول کو یوز کر کے کیا کرنا ہے، میں نے یہ کرنا ہے کہ میرے پیرنٹس کیا سوچ رہے ہیں میں نے اس کی لسٹ بنانی ہے، میرے دوست کیا سوچ رہے ہیں اس کی لسٹ بنانی ہے، ٹھیک ہے، میرے کلائنٹس کیا سوچیں گے اس کی میں نے لسٹ بنانی ہے، اور اسی طرح سے جو جو لوگ آپ کو میٹر کرتے ہیں نا، میرا استاد کیا سوچے گا، ٹھیک ہے، یہ جس جس سے آپ کا تعلق ہے یا جس جس سے آپ کا تعلق بننا ہے اس کام کو کرنے سے، ان ساروں کی سوچ کی آپ اس کی سوچ نہیں پا رہے، آپ خود اندازہ لگانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ کیا سوچ رہا ہے، ٹھیک ہے نا، اس سے آپ کی بہتر انڈرسٹینڈنگ پیدا ہوگی. فار ایگزامپل جو تجربے کار لوگ ہوتے ہیں، آپ ان کے پاس جا کے بیٹھیں گے نا تو وہ آپ بات نہیں کریں گے، ان کو سمجھ آ جائے گی کہ آپ کیوں آئے ہیں، کیونکہ انہوں نے اپنی سوچ ایسے ڈیولپ کر لی ہوتی ہے، ان کو پتہ ہوگا کہ آپ بیٹھیں گے تو ان کو پتہ ہوگا کہ آپ پیسے مانگنے آئے ہیں، پیسے دینے آئے ہیں، کچھ سیکھنے آئے ہیں، کچھ چکر دینے آئے ہیں، کس لیے آئے ہیں، ٹھیک ہے. تو اسی طرح سے آپ نے اپنی یہ سوچ ڈیولپ کرنی ہے کہ آپ نے دوسروں کے ذہن کو پڑھنے کی ایکسرسائز شروع کرنی ہے کہ وہ یہ سوچ رہا ہے. جب ہم بزنس کو کرنا چاہتے ہیں تو اس کے بارے میں سوچتے ہیں، تو پہلے تو ہمیں اس کی پازیٹیو نظر آتی ہے، پھر جب اس کو ایگزیکیوشن کے لیے یعنی کہ ایٹ دی اینڈ جانے لگتے ہیں تو ساتھ ہی نیگیٹو لسٹ جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے. جیسے مجھے ابھی کچھ دن پہلے مجھے اتفاق ہوا، مجھے ہفتہ اسٹار سے گوشت کی سپلائی کا آرڈر رسیو ہوا، کیا آپ ہمیں امید دیں، تو جیسے ہی میں نے اس کے اوپر تھوڑا سا کام شروع کیا تو میں نے سوچا کہ اگر میں ان کو سپلائی دوں گا تو اس کے بعد اگر انہوں نے مجھے ریجیکشن کر دیا کچھ مٹیریل، تو میں اس کا کیا کروں گا، میں اسے کہاں سیل کروں گا، اس طرح کے جب نیگیٹو آنے لگے تو میں نے اس آرڈر کو نا ایگزیکیوٹ نہیں کرتا ہے. تو اب اس طرح کی سوچ کو کس طرح پازیٹیو وے میں لے جا سکتے ہیں؟ دیکھیں جی اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ یہ ڈبانو یہ کہتا ہے کہ آپ نے نا ساری سوچ کٹھی لکھنی ہے، جب بھی آپ کے ذہن میں نیگیٹو آنی ہے نا اسی وقت آپ نے پازیٹیو بھی لکھنے ہیں، سب سے پہلے آپ نے پازیٹیو لکھنے ہیں، اس کے بعد نیگیٹو لکھنے ہیں، اس کے بعد انٹرسٹنگ پوائنٹ لکھنے ہیں، یہ تینوں سوچیں آپ نے اکٹھی کرنی ہے. یہ نہیں کرنا کہ ایک سیٹنگ میں بیٹھے ہیں تو آپ نے صرف پازیٹیو سوچنا ہے، کیونکہ جب آپ پازیٹیو سوچنا شروع کرتے ہیں نا تو آپ کو پازیٹیو باتیں اچھی لگنی شروع، آپ کو وہ چیز اچھی لگنی شروع ہو جاتی ہے اور آپ کا ذہن پھر مزید پازیٹیو سوچنا شروع کر دیتا ہے، نیگیٹو تو جاتا ہی نہیں ہے. جب آپ نیگیٹو سوچتے ہیں تو پھر آپ کا نیگیٹو کے چکر میں آ جاتا ہے، ذہن پازیٹیو کی طرف نہیں جاتا. اس ٹول کا مقصد یہ ہے کہ اس ہیبٹ کو بریک کرنا ہے، آپ نے دونوں چیزیں اکٹھی سوچنی ہے. پہلے آپ کے دوست وہ ہوں گے یا قریبی یا فیملی جو آپ کو کہہ رہے کہ بہت اچھا کام ہے، آپ تھوڑا سا آپ نے ایک قدم آگے بڑھایا، وہ لوگ آ گئے جنہوں نے کہا یار یہ تو نہیں کام ہے یار، تم تو گوشت کا کام کرتے بندے ہو، چوٹ چوٹ پہنچے کسائیوں والا کام، ایسا ہوا ہوگا میرا خیال، ٹھیک ہے. آپ پہلے ان سے امپریس تھے، بعد میں جائیں گے والے ان سے امپریس. آپ ایک اور گروپ بنائیں جو آخر میں آپ کو کہے گا نہیں جی ٹھیک ہے یہ کام کر، جو یہ گروپ ہے یہ آپ کو کہے گا ہر کام اچھا ہے، آپ اپنے ٹول یوز کریں، سلیکشن صحیح کریں، یہ دیکھیں. ہاں یہ سوال ہے کہ بعد اگر ریجیکٹ ہو گئے کام پوچھیں گے 500 دکانیں اور بھی ہیں، گھاٹا نہیں ہوگا، تھوڑا سا ہو بھی جائے گا مگر آپ کی کوالٹی تو امپروو ہو جائے گی. جی اور اس کا ایک جنرل آنسر یہ ہو سکتا ہے کہ بزنس کو رسک کو آپ علیحدہ علیحدہ نہیں کر سکتے، جب آپ بزنس اسٹارٹ کر رہے ہیں تو اس پہ رسک انوالو ہے، وہ آپ کے مد نظر ہونا چاہیے. اور جہاں پہ رسک زیادہ ہوگا وہاں پہ پروفٹ بھی زیادہ. اور کسی سوال پہلے سیشن کو کلوز کرتے ہیں، اس کے بعد آپ بالکل ہیڈی کے تھرو شروع کرتے ہیں، ٹھیک ہے. میرے پاس پوائنٹ ہے، ہاں آپ کر لیں کر لیں، میرے ہیں وہ بزنس کے آئیڈیاز جو وہ ڈسکس کرنے ہیں نا، ٹھیک وہ کرتے ہیں، آپ پہلے کر لیں سر. اچھا اس میں سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے یہ پھر ایتھکس بہت امپورٹنٹ، کہ آپ نے اگر بزنس کر رہے نا ایتھکس آپ کے لکھے ہونے چاہیے کہ جی میں نے رشوت نہیں دینی، میں نے کوئی غلط کام حرام کام نہیں کرنا، اپنی پالیسی بنا ایتھکس کو بڑا آپ نے امپورٹنس دینی ہے کہ جی اس طریقے سے، کیونکہ یہ پیشہ میرے نبی کا ہے اور اس پیشے پہ کوئی ایسا کام نہیں کرنا کہ شاید شارٹ ٹرم پہ ہمیں فائدہ ہو رہا ہو، لانگ ٹرم پہ وہ میرے نبی کے پیشے پہ اس کا کوئی میں آیا. ٹارگیٹ کی بات ہوئی،
ابھی پچھلے دنوں میرا بیٹا آیا ہوا تھا کینیڈا سے پڑھ رہے وہاں پہ تو لاسٹ ایئر اس کا اگلے سال جوائن کرے گا ان شاء اللہ اس نے مجھے ایک سیئنگ سنائی اور شیئر کی آپ ٹارگیٹ حسن صاحب کے پڑھے ہنسا کوئی میں ایک بندہ جو 3 مہینے پہلے کہہ رہا ہے کہ میں نے نوکری چھوڑی ہے 3 مہینے پہلے وہ 10 سال بھی کہہ رہے ہیں میں نے پوری دنیا میں دفتر کھولی اس کی دنیا شاید 10 ملک 20 ملک کی ہوگی ہم ڈاؤن ورڈ یا ان کو پتہ ہے کہ 200 ملک پورے تو بقول میرے بیٹے کے کہ اگر آپ کے بزنس ٹارگیٹ پہ کوئی نہ ہنسے تو ریوائز یور بزنس ٹارگیٹ تو ہم سیاست کو کہیں گے پلیز اس میں ڈالے کہ آپ یونیورس میں دفتر کھولیں آپ کا چارج میں بھی آفس ہوگا ان شاء اللہ وہاں پہ کام ہو رہے نا ہم مارکس میں لوگ جا رہے ہیں کیونکہ ہنسا کوئی نہیں یا تو یہ فرینک نہیں ہمارے ساتھ اس لیے نہیں ہنسے تو یہ آپ کا ٹارگیٹ ہو ٹھیک ہے آپ کے ٹارگیٹ اتنے بڑے ہونے چاہیے کہ لوگ ہنس پڑے ریسنٹ یہ جب سے میں نے سنا کوئی کے ساتھ بھی دی ہوئے میں سب سے شیئر بھی کرتا ہوں ایتھکس کے حوالے سے آپ نے بات کی اس میں بہت بڑے بڑے سرپرائز نظر آتے ہیں جیسے ریسنٹلی ایک بہت بڑی گیمبلنگ ہوئی ہے پوری دنیا میں کہ فرینچ ایک کمپنی ہے جو بیف بیچتی ہے اور اس میں سے گھوڑے کا گوشت نکلا ہے تو اب تو جو فرینچ لوگ ہیں وہ تو راضی ہو گئے وہ تو کہتے ہیں اس پہ گھوڑے کا شکر لگوا ہم گھوڑے کا گوشت کھائیں گے اچھا آپ کو کتنے لوگوں کو پتا ہے کہ اسلام میں گھوڑے کا گوشت کھایا جاتا ہے جتنا ویسٹ جو ہے وہ ایتھکس سے ڈائیورٹ کرتا ہے کوئی دنیا کا ملک نہیں ان کے کوئی ایتھکس نہیں ہے ان کا خدا پیسہ ہے مجھ سے اس میں 6 گھنٹے بحث کروا لے میں ثابت کروں گا کہ جی وہ جو ڈالر جو ہے یہودیہ کا ان کا خدا وہ ہے جس کو ہم خدا کہتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں ہم بھی اس کو مانتے ہیں وہ لا الٹا ہے تو جتنی ایتھکس سے ڈائیورشن یورپ اور امریکہ بھی ہوتی ہے پوری دنیا میں نہیں ہوتی پوری دنیا کی انوائرمنٹ انہوں نے تباہ کر دی آج بھی کر رہے ہیں الزام ہم سے کہ جناب آپ نے اوزون پھاڑ دی ہے اس اوزون کو پھاڑنے سے نقصان ان کو ہوا کیونکہ وہ سوراخ ادھر کیونکہ انہوں نے کی ہے نا میں جو گیسز ڈسچارج کیے انہوں نے کیے آج ہمیں سے کھا رہے ہیں ایتھکس مسلمانوں سے زیادہ کسی کو دیا اور ہمارے زندگی پہ عمل درآمد کرتے ہیں صفائی نصف مال ہے آج وہ کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں صاف ستھرا ہونا چاہیے ہمیں تو بچپن سے سکھایا گیا کہ یار نہانا تو کیا کر رہا ہے باتھ روم جانا تو کیا کر رہا ہے یہی ایتھکس ہے بزنس کے ایتھکس بھی ہمیں ہمارے پیارے حضور نے بتا دیے کہ اگر آپ کی چیز پھٹی ہوئی ہے تو بتاؤ یار یہ کپڑا پھٹا ہوا ہے وہ تو چکر نہیں دیتے چھپا کے بھیج دو ہم خود ہٹ گئے وہاں سے جس کا میں نے اچھا جی جی سر ایتھکس کا ایک اور کوشچن ہے جو رشوت ہے وہ کہتے ہیں ایلیمنیٹ کی جاتی ہے جیسے ان کا ایکسپورٹ کا کام ملے کوئی نہیں میں نے اپنی زندگی میں کوئی رشوت نہیں وہ ہے 52 ایئرس 53 کا ہو جاؤں اور میں 25 سال کی عمر میں بزنس پہ آ گیا زندگی میں کمپٹیشن جو ہے کمپٹیشن کی بھی ایک بات بزنس میں کوئی کمپٹیشن نہیں ہے فلاں میرا کمپٹیٹر بھائی ایسوسیشن جب ہوتی ہے جیسے میں میرے باپ دادا کا بزنس ہے پائپ کا پائپ بل ایسوسیشن میں تو اکٹھے بیٹھے ہوتے ہیں اور یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ بزنس کو کس طرح بڑا ہونا چاہیے کیا کمپٹیشن ہوا سر دیکھیں نا کہ پہلے اگر یہ امپورٹ سیکٹر سے ہو رہا ہے تو وہ رشوت دے گا اس کو 2 روپے کرا لے گا جب رشوت نہیں دیں گے اس پہ ایجوکیشن اس کا دیکھنا طریقہ ہے جیسے انڈر انوائسنگ کی بات کر رہے ہیں انڈر انوائسنگ کی بات ہے تو ایک گورنمنٹ ایک علیحدہ ادارہ بنایا ہوا ہے جو اس کو ریگولیٹ کرتا ہے اس کے 2 طریقے ہیں اب آپ ہوں گے اس ایگزامپل پہ چلیں گے میں پورا جواب دوں گا 1 روپے کا پینسل ہے یا 2 روپے کی پینسل ہے کسی نے ایک ہی منگوائی ٹھیک ہو رشوت دے کے کلیئر کرنے کی کوشش کرے گا اب گورنمنٹ نے یہ ایکسس دی ہے کوئی چیز آ رہی ہے آپ پہلے ہی دیکھ سکتے لائک میں پین بنا رہا ہوں
پاکستان میں سید انجینئرنگ کے نام سے یہ منگوا رہے ہیں, تو مجھے پہلے پتہ چلا جائے گا جی یہ کہاں سب پین منگوا رہے ہیں اور بلو کاسٹ. اس کے دو طریقے ہیں, ایک تو میں اس کو کہوں گا ڈائریکٹر ایویلیویشن ایک کسٹمر ڈپارٹمنٹ ہے کہ یہ انڈر جو ایس آر ہے, دوسرا اس کو میں یہ کہوں گا کہ 10% میں زیادہ دینے کو تیار ہوں یا 20% یا 30% یا 100%, 10% از منیمم, یہ پینسل آپ مجھے دیں. یہ بڑا جسٹیفائڈ ہے کہ میں ایک چیز میں نے منگوائی ہے 100 روپے کی, پہنچی نہیں ہے, 110 کی دکھ رہی ہے, ہر بزنس مین بیچ دے گا اگر وہ ویلیو صحیح ہے. اگر ویلیو صحیح نہیں ہے تو وہ کہے گا جی میں مجھے آپ 200 کی کلیئر کر, ٹھیک ہے. اب یہ کوئی سکھاتا نہیں ہے, اب یہ کسی کتاب میں نہیں لکھا ہوا, کسی پروفیسر نے کاروبار نہیں کیا, وہ آپ کو کیسے پڑھا سکتے ہیں؟ یہ کوئی بزنس مین نہیں پڑھائے گا, اور اس کے پاس بزنس مین کے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہے کہ وہ اتنا پڑھائے. تو اس کے لیے بڑی سیدھی سی پرائرٹی ہے بھائی, میں اپنا کاروبار کروں, پیسے کماؤں یا میں پڑھانا شروع کروں, یہ دونوں کے اپنے اپنے ہیں. سو دوسری طریقہ یہ ہے ہم ان کو کہیں جی آئی ٹی بھی اس کی اتنی کرے, یہ اسی کمپنی سے پہلے ریٹ منگوائے ایکس وائی زیڈ کے نام, وہ سبوت دے, اس کی ویلیو ہی 2 روپے ہو جائے. از اٹ کلیئر؟ اور کوئی سوال؟ بڑا اہم اور انٹرسٹنگ انفارمیشن تھی ان کے پاس, کیونکہ بارے میں مجھے اپنے بارے میں بتانا اور ٹارگیٹ کے بارے میں. اگلا ایک لیکچر آپ کا پورا کروائے گا, فکر نہ کریں. اچھا ٹارگیٹ کلیئر ہو گیا جی, ٹارگیٹ کیسے ہونے چاہیے؟ ٹھیک ہوگا. اچھا کام نہیں چل رہا, کام شروع کر دیا فیل ہو رہے, فالٹ کس کا ہے؟ میرا فالٹ, کام نہیں چل رہا میرا فالٹ, مجھے اپنے آپ کو امپروو کرنا. ہم میں سے کوئی بھی پرفیکٹ نہیں, انسان ہے نا, اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کوئی پرفیکٹ. ہمیں بیٹھ کے ایک پہلے یہ ایکسرسائز کے بعد یہ سوچنا چاہیے جی کہ میں نے ریوائز اپنے آپ کو کب کرا, ڈاؤن ورڈ اپ ورڈ وہ بزنس کے اوپر ڈپینڈ کر. مگر ایک ٹارگیٹ رکھ رہا ہے جیسے انہوں نے رکھا کہ 6 مہینے بعد میں دیکھوں گا جی کہ میں اگر اوپر جا رہا ہوں تو ٹھیک ہے, اوپر جا رہا ہوں تو پھر بھی ریوائز کرنا کہ میں نے ایکسپینڈ کیسے کرا. اگر میرا کام نہیں چل رہا تو پھر بھی میں نے ریوائز کرنا ہے, کیا وجوہات تھی, میں نے شاید اپنے گاہک سے سیدھے منہ بات بھی کی, اس نے مجھے فون کیا تھا تو میں نے کہا جی میں بزی, یا میں کسی کے ساتھ میٹنگ کر رہا تھا اس کو تو میں نے ٹائم نہیں دیا اگلے کو پہلے اندر بنا لیا, ٹھیک ہے. یہ چیزیں ساری ہوں گی, آپ نے خود ڈھونڈ دی. ہمارے ایک صاحب جو ہے جو جنہوں نے بڑے بزنس کیے اور آج تک یاد ہوا اور رکشہ چلا رہے اسٹل بزنس کر رہے اور سیکھا ہے, وہ پارٹنرشپ کر لی لوگوں سے, ایگریمنٹ سائن نہیں کیا, کسی بندے کو ادھار دے دیا پیسے نہیں ملے, تو ریکوری کی بات کسی نے کی, تو غلطی کسی کی نہیں. ایک اور ایگزامپل ہے بڑی لائٹ سی میں آپ کو سناتا ہوں. ایک بندے کو بڑی اچھی نہاری پکانی آتی, دوستوں کو بلاتا تھا نہاری کھلاتا تھا, تو کسی نے دو سے مشورہ دیا کہ یار اتنی اچھی نہاری بناتے ہو دکان کھول لو, تو دکان کھول لی. اب وہ میرے جیسا ایک بندہ گیا جی, ایک پلیٹ نہاری کی تھی, اس نے دیکھا ایسے یہ بوٹی دی, یہ بوٹی نے بہت اچھی سائڈ پہ کر دی جی, تو میں خود کھاؤں گا, یہ بوٹی یہ بھی بڑی اچھی ہے, یہ تو میں اپنی بیگم کو دوں گا, یہ فلانی آٹھ روپے کا نہیں ہے, نہاری نہیں ہے بڑی ہوئی ہے کیونکہ اتنی زیادہ پسند تھی کہ اسے کہا یہ تو ہم فیملی والے کھا لیں ختم ہو گئے. ایسے بھی ہوتا ہے کہ کسی چیز سے اتنا پیار ہو جاتا ہے کہ بیچنے کا دل نہیں کرتا. تو میں آپ کو جب ایز اے پروفیشن کام کر رہے ہیں اس پروڈکٹ سے لگاؤ ضرور ہے, مگر نیاری نہ سمجھے اس کو, اس کو یہ سمجھے کہ یہ ہمیں بیچنے کے لیے آئی ہے, ٹھیک. اب یہاں تک کنکلوڈ ہو گیا یا کنفیوژن رہ گیا تو پھر آگے ارمان صاحب جی. سوال ہے بزنس کے اندر جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے جو آپ پروڈکٹ یا سروسز آپ آفر کر رہے ہیں وہ اگر بہترین نہیں ہے تو
اس چیز کی پاسبلٹی بہت زیادہ ہے کہ آپ کو بزنس نہیں چل سکے گا. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں آپ اس پہ کمنٹس کیجیے گا پلیز کہ بہت زیادہ ڈیپینڈنس اس چیز کے اوپر ہوتی ہے بزنس کے چلنے یا نہ چلنے کی, جو آپ پروڈکٹ یا سروسز آفر کر رہے ہیں اس کی کیا کوالٹی ہے. یہ جو آپ نے بات کی نا کہ آپ کی کوالٹی بہترین ہونی چاہیے پھر آپ چل سکتے ہیں, ادروائز نہیں چل سکتے.